क्या इंडिया एक रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर ताकत है? एक हैकर ग्रुप है वर्ल्ड लीक्स के नाम से। इंडिया जो कि एक न्यूक्लियर स्टेट है, 19,000 डिजिटल फाइल्स हासिल कर ली गई हैं। ये वो हैकर ग्रुप वर्ल्ड लीक्स जो है वो ये दावा कर रहा है। जो सेंसिटिव इक्विपमेंट है उनकी तस्वीर भी शामिल हैं। पाकिस्तान के अलावा दुनिया में कहीं और उसको इस्तेमाल कर लिया जाता है तो फिर उसके नताइज बहुत खतरनाक होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अपना वतन टीवी। हम साथ आफसाद। दुनिया में किसी भी मुल्क का न्यूक्लियर ताकत होना सिर्फ ताकत की अलामत नहीं है, बल्कि एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी भी होती है। कोई भी मुल्क जो एटमी सलाहियत रखता है, जो कि न्यूक्लियर स्टेट कहलाता है, उस पर बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है। वो अपने न्यूक्लियर एसेट्स को, अपनी जो इंस्टॉलेशन है, जो तमाम सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है, उनको इंतहाई महफूज रखे। क्योंकि अगर ज़रा सी भी गफलत की वजह से वो इंफॉर्मेशन कहीं लीक हो जाती है, किसी भी दुश्मन के हाथ चली जाती है, और दुश्मन के हाथ ना भी जाए, अदरवाइज़ भी पूरे दुनिया के अमन को ख़तरे में डाल सकती है। अगर किसी भी ऐसी इंफॉर्मेशन के हवाले से आपको ये सुनने को मिले कि जनाब वो लीक हो गई है या हैक हो गई है। अभी रिसेंटली क्या हुआ है कि ऐसी एक रिपोर्ट आई है रॉयटर्स की, और उन्होंने ये कहा है कि जनाब एक हैकर ग्रुप है वर्ल्ड लीक्स के नाम से। उन्होंने इंडिया जो कि एक न्यूक्लियर स्टेट है, तमिलनाडु में उनका एक न्यूक्लियर प्लांट है कोडिंगकुलम, और वहाँ से तकरीबन 19,000 डिजिटल फाइल्स हासिल कर ली गई हैं। ये वो हैकर ग्रुप वर्ल्ड लीक्स जो है वो ये दावा कर रहा है, और इसमें से बहुत सी ऐसी फाइल्स हैं जो कि डार्क वेब पे भी उन्होंने पब्लिश कर दी हैं। सो आप सोचें कि ये जब खबर आई है तो कितने ज़्यादा कंसर्न्स लोगों के सामने आ रहे हैं। पूरी दुनिया में इस वक्त इस पे तशवीश लाहक है, और इसी रॉयटर्स की रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि ये जो न्यूक्लियर प्लांट है उनका, इसके जो वेंटिलेशन सिस्टम के मैप्स हैं वो, जो कंट्रोल रूम के मैप्स हैं वो, यानी कि कहाँ कहाँ क्या क्या वाक़े है, वेंटिलेशन सिस्टम किधर है, कंट्रोल रूम किधर है, और तमाम जो टेक्निकल रिकॉर्ड है, जो इस वक्त अंडर कंस्ट्रक्शन यूनिट्स हैं उनका भी, और इसके अलावा जो वेंडर्स की इंफॉर्मेशन है। ज़ाहिर है वेंडर्स होते हैं, कहीं से किसी से कोई आप सप्लाई ले रहे होते हैं, किसी से किसी और प्रोडक्ट की सप्लाई हो रही होती है। फिर इसके अलावा आपको पता है कि जॉइंट इंस्पेक्शन रिपोर्ट्स वगैरह होती हैं कुछ एजेंसीज़ की, कुछ ऑर्गेनाइजेशंस की, वो भी, और जो सेंसिटिव इक्विपमेंट है उनकी तस्वीर भी शामिल हैं। 19,000 फाइलें किसी न्यूक्लियर स्टेट के न्यूक्लियर प्लांट की हैक हो जाना, लीक हो जाना, ये कोई छोटी बात नहीं है। इस पे अब बहुत ज़्यादा आईब्राउज रेज होना शुरू हो गई हैं, बहुत से सवालात उठना शुरू हो गए हैं, और इंडिया के हवाले से लोग ये कह रहे हैं कि भाई इंडिया तो बड़ा अपने आप को शाइनिंग इंडिया, आत्मनिर्भर इंडिया और पता नहीं क्या क्या दावे किया करता था, अपना एक न्यूक्लियर प्लांट तक तो सिक्योर रख नहीं सकता। सो अब यकीनी तौर पे लोग ये पूछ रहे हैं कि क्या इंडिया एक रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर ताकत है या नहीं। जो मुल्क अपनी ये फाइल्स नहीं संभाल पा रहा है, अपनी इंफॉर्मेशन नहीं संभाल पा रहा न्यूक्लियर प्रोग्राम के मुतालिक, उससे आप क्या तवक्को कर सकते हैं। अच्छा, एक चीज़ और भी यहाँ पे जहन में रखिए कि कोई पहला मौका नहीं है कि भारत के न्यूक्लियर प्रोग्राम पे कोई साइबर सिक्योरिटी के हवाले से सवालात उठ रहे हों। इससे पहले भी मुख्तलिफ रिपोर्ट्स ऐसी सामने आई हैं जिसमें भारतीय जो हसास इदारे हैं और उनकी जो अहम इंस्टॉलेशंस हैं उस पर साइबर अटैक्स की इतलात सामने आती रही हैं, और इन वाक़यात ने एक दफ़ा फिर से ये ख़दशा पैदा किया है कि क्या इंडिया अपनी वाकई इंतहाई सेंसिटिव जौहरी इंस्टॉलेशंस को एक जो जदीद ख़तरा है, साइबर थ्रेट है, उससे महफूज रखने की सलाहियत रखता भी है या नहीं। सो इसका जवाब जो अभी तक इन रिपोर्ट्स की सूरत में मिल रहा है उसका तो सीधा सीधा जवाब है नहीं। इंडिया जो भले लाख दावे करता रहे, पता नहीं कि हम ये हैं हम वो हैं, लेकिन जो ग्राउंड रियलिटी है वो बिल्कुल ही एक अलग तस्वीर इस वक्त पेश कर रही है। आज आप देखेंगे दुनिया की जंगें सिर्फ और सिर्फ मैदानों में तो नहीं हो रही होती, कंप्यूटर स्क्रीनों पर लड़ी जा रही होती हैं, और जो साइबर हमले हैं वो किसी भी मुल्क का, चाहे वो बिजली का निज़ाम है, आप देख लें बैंकिंग है, डिफेंस नेटवर्क है, हत्ता के जो न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस हैं उनको भी निशाना बना सकते हैं, और ये आपको नज़र आ रहा है। सो ऑब्वियसली डिपेंड करता है एक न्यूक्लियर स्टेट पे या किसी ऐसे मुल्क पे जो न्यूक्लियर स्टेट नहीं भी है कि वो अपनी सलामती के लिए क्या फिज़िकल सिक्योरिटी का मामला करता है। और यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है कि फ़िज़िकल सिक्योरिटी क्या, साइबर सिक्योरिटी क्या, कुछ भी इंडिया की तरफ से
اس صورتحال میں یقینی نہیں بنایا گیا. اسی وجہ سے اوبیسلی اتنی زیادہ فائلز جو ہیں وہ ایک ہیکر کے ہاتھ لگ جاتی ہیں, ایک ہیکنگ گروپ کے ہاتھ لگ جاتی ہیں. اور اگر کسی بھی نیوکلیئر پلانٹ کے انفراسٹرکچر پہ کنٹرول روم پہ یا اس کا جو حفاظتی نظام ہے اس سے متعلق معلومات غلط ہاتھوں میں چلی جائیں تو آپ اس کے نتائج کا تصور بھی نہیں کر سکتے. مطلب اس کا سوچنا بھی بڑا خوفناک ہے. اور ایسا ڈیٹا جو ہے وہ مستقبل میں سائبر حملوں یا تخریب کاری یا کسی اور خطرناک مقاصد کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے. اچھا, اب یہاں پہ ایک اور چیز جس کی جانب میں آپ کی توجہ چاہوں گی. ہم دیکھتے ہیں ایران کے حوالے سے ان کا نیوکلیئر طاقت بننا یا نہیں بننا بڑے لوگوں کو اوبیسلی ایک تشویش رہتی ہے. بھلے ایران کہہ چکا ہے کئی دفعہ کہ جناب ہم نیوکلیئر طاقت نہیں بن رہے ہیں, لیکن ایران کے نیوکلیئر پروگرام کو لے کے آپ دیکھیں کتنے ہی آپ کو IAEA کی طرف سے دورے نظر آتے ہیں, کتنی ہی تشویش کا اظہار کیا جاتا ہے, کتنی ہی کڑی نظر رکھی جاتی ہے ایران کے اس پروگرام کے اوپر. تو اب میرا سوال یہ ہے کہ کیا عالمی ادارے صرف چند مخصوص ملکوں کے جوہری پروگرامز پر ہی نظر رکھتے ہیں یا پھر تمام جو نیوکلیئر سٹیٹس ہیں ان کے لیے ایک سا معیار ہونا چاہیے, ڈبل سٹینڈرڈز نہیں ہونے چاہیے؟ سو اس کیس میں اب دیکھتے ہیں کہ کیا انڈیا کو بھی اسی طریقے سے لگام ڈالنے کی کوشش کی جاتی ہے جیسے ایران یا کسی اور ملک کے نیوکلیئر پروگرام کے اوپر بہت سے سوالات کھڑے کر دیے جاتے ہیں. اگر کسی بھی ملک کے جوہری جو ایسٹس ہیں ان سے متعلق حساس معلومات لیک ہونے کی خبریں سامنے آئیں تو پھر عالمی برادری جو ہے نا وہ یہ کہ ایک ملک کی سائیڈ لینی ہے دوسرے ملک کی سائیڈ نہیں لینی ہے, اس سے ان کو نکلنا پڑے گا. ایک سی جو تحقیقات ہیں جو غیر جانبدارانہ ہوں اور پھر جو مؤثر ایک نگرانی ہونی چاہیے ان کے پروگرام کی, یہ مطالبہ کرنا چاہیے اور پوری انٹرنیشنل کمیونٹی کو کرنا چاہیے. دیکھیں ساؤتھ ایشیا پہلے ہی دنیا کے بہت ہی حساس ترین خطوں میں شامل ہوتا ہے اور پھر یہاں پہ 2 ایٹمی طاقتیں آمنے سامنے, پاکستان اور انڈیا. اور اگر پاکستان کو خطرہ لاحق ہو انڈیا کے نیوکلیئر پروگرام سے یا انڈیا کے اس نیوکلیئر پروگرام کی انفارمیشن کسی غلط ہاتھوں میں چلے جانے سے یا پاکستان کے علاوہ دنیا میں کہیں اور اس کو استعمال کر لیا جاتا ہے تو پھر اس کے نتائج بہت خطرناک ہوں گے. اب اس خطے کے اندر جیسے میں نے کہا کہ 2 نیوکلیئر سٹیٹس ہیں, پاکستان اور بھارت, اور یہاں اس ریجن میں کشیدگی کی ایک بہت طویل تاریخ موجود ہے. سو ایسے ماحول میں کسی بھی نیوکلیئر انسٹالیشن کی سیکیورٹی میں کمزوری اگر ہوتی ہے تو وہ صرف اور صرف ایک نیشنل مسئلہ, نیشنل ایشو نہیں رہتی بلکہ علاقائی اور انٹرنیشنلی اگر آپ دیکھیں تو ان کی بھی سلامتی کا معاملہ بن جاتی ہے. سو یہاں پہ انڈیا کو کیا چاہیے کہ وہ اس معاملے پہ مکمل ٹرانسپیرنسی دکھائے, ٹرانسپیرنسی شفافیت کا مظاہرہ کرے اور یہ جو خبریں سامنے آئی ہیں ان کی باقاعدہ طور پہ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. اگر کوئی سیکیورٹی خامی موجود ہے تو پھر فوری طور پہ اس کو دور کرنا چاہیے کیونکہ یہ بہت ہی ڈینجرس عمل ہے اگر یہ خبریں اسی طریقے سے درست ثابت ہو جاتی ہیں. اور پھر جو ایک دنیا کا جو جوہری تحفظ کے اصول ہیں اس کے مطابق اپنے نظام کو مزید مضبوط بنائے. یہ کہہ دینا کافی نہیں ہے کہ جناب آپ ایک نیوکلیئر اسٹیٹ ہیں. کیسی نیوکلیئر اسٹیٹ ہیں جو اپنے اس نیوکلیئر پروگرام کے تحفظ ہی نہیں کر پا رہی ہے؟ سو نیوکلیئر اسٹیٹ ہونے کے ناطے آپ کی جواب دہی بھی اتنی ہی بنتی ہے, اتنی ہی ضروری ہے جتنی آپ اپنی طاقت کو گنواتے ہیں. اور دنیا اس وقت ایک ایسے دور میں ہم کہتے ہیں کہ جی داخل ہو چکی ہے جہاں ایک ہیکر ہزاروں میل دور بیٹھ کے ایسی تمام انفارمیشن تک رسائی حاصل کر لیتا ہے اور جو آپ تصور بھی نہیں کر سکتے جس کا. اور اسی لیے جو جوہری سلامتی ہے اس کو آپ ایک روایتی سوچ سے ہٹ کر سائبر سیکیورٹی, آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور جو جدید ٹیکنالوجی ہے اس کے تناظر میں بھی دیکھنا بہت زیادہ ضروری ہوگا. اب یہی بات ہے کہ جو رائٹرز کی رپورٹ ہے اس میں یہ جو جتنے بھی دعوے سامنے آئے ہیں اگر یہ صحیح ثابت ہو جاتے ہیں تو یہ بھارت کے لیے صرف ایک وارننگ نہیں ہے, پوری دنیا کے لیے ایک سبق ہے کہ جو نیوکلیئر سیکیورٹی ہے اس میں معمولی سی بھی غفلت ایک پوری دنیا کے امن کے لیے خطرہ بن سکتی ہے. اور اگر یہ دعوے درست نہیں ہیں تب بھی ضروری ہے کہ اس کی باقاعدہ شفاف انویسٹیگیشن ہو تاکہ حقیقت سامنے لائی جا سکے اور جو ایک عالمی اعتماد ہے اس کو برقرار رکھا جا سکے, کیونکہ جوہری تحفظ کسی ایک ملک کا نہیں ہے بلکہ پوری انسانیت کا مشترکہ مفاد ہے. You are watching Apna Watan.